क्या आप अब भी समझते हैं कि दुबई लग्जरी शॉपिंग की एक ऐसी जन्नत है जिसे कोई हिला नहीं सकता? आइए आदाद व शुमार देखते हैं। 26 में DXB एयरपोर्ट से गुजरने वाले सियाहों की तादाद में 6 फिल्मिया कमी आई। होटलों की ऑक्यूपेंसी गिरकर सिर्फ 33 फिल्मियाँ रह गई, जबकि लग्जरी ब्रांड्स की फ़रोख्त में रिकॉर्ड 60 फिल्मिया की कमी देखने में आई। ये आदाद व शुमार एक तल्ख हकीकत बयान करते हैं। बेतहाशा खर्च करने का दौर अब ख़त्म हो चुका है। जोग्राफियाई सियासी कशीदगी ने हालात मज़ीद ख़राब कर दिए और बढ़ती हुई महंगाई ने मईशत की कमर तोड़ दी, जिसके नतीजे में पूरा रिटेल निज़ाम डोमिनो की तरह बखरने लगा। तो आखिर उन अजीम शान माल्स के अंदर हो क्या रहा है? आइए दुनिया के सबसे परतईश शॉपिंग माल्स के अंदर चलते हैं और दुबई के अस्तन मशहूर रिटेल कब्रिस्तानों का सफ़र करते हैं। सबसे पहले चलते हैं जबल अली के फेस्टिवल प्लाज़ा की तरफ। कभी ये जुनूबी दुबई का तिजारती मरकज़ कहलाता था, मगर आज मनसूबा बंदी की गलतियों कि एक खामोश यादगार बन चुका है। इल्फतीम ग्रुप ने इसे तामीर किया और अपनी तमाम उम्मीदें IKEA के 500 मुरब्बा मीटर पर मुहित सबसे बड़े हाइपर मार्केट और लोलू हाइपर मार्केट पर लगा दें। लेकिन यही उसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी साबित हुई। जब लोगों के पास घर सजाने के लिए न पैसा बचा न दिलचस्पी, तो इतने बड़े एंकर स्टोर्स सिर्फ खाली जगह घेरने वाली इमारतें बनकर रह गए। ऊपर से एक और गलती, ये माल दुबई मेट्रो से तकरीबन कटा हुआ है, इसलिए शदीद गर्मी में यहाँ सिर्फ गाड़ी के ज़रिए पहुँचा जा सकता है। फिर JVC जैसे इलाकों में दरमियाने दर्जे की रिहाइश गाहें बढ़ने लगें, किरायों का दबाव बढ़ा और लोगों ने अखराजात कम कर दिए। 2026 के बहरान ने आखिरी धक्का दिया। फेस्टिवल प्लाजा ने मुनाफे के अहदाफ छोड़कर सिर्फ अपने कर्ज संभालने पर तवज्जो देना शुरू कर दी। ऊपरी मंजिलों को प्लास्टिक बैरियर्स से ढांप दिया गया ताकि खाली पिन रोशनियां आज भी उन सनसान राहदारियों को रोशन करती हैं जहां कोई चलने वाला नहीं। अब चलते हैं अबू झबी की सरहद के करीब, जहां एक उतालवी कस्बे जैसा आउटलेट विलेज खामोशी से खड़ा है। अस्थस मिरास ने ज़ेरा मुरब्बा मीटर पर अटली के सानगिमिग्नो से मुतासिर होकर यह मंसूबा बनाया था। यहाँ 125 लग्जरी ब्रांड्स टॉम फोर्ड, अरमानी, डोल्चे एंड गाबाना, वैलेंटिनो जमा थे। 30 से फीसद डिस्काउंट देकर सियाहों को मुतवज्जह किया जाता था और दुबई पार्क्स एंड रिजॉर्ट्स के साथ उसका खूब फ़ायदा उठाया जाता था। लेकिन शहर से 40 किलोमीटर दूर एक शॉपिंग डेस्टिनेशन बना खुद एक बड़ा ख़तरा था। यहाँ आने वाले ज़्यादातर लोग होटल की शटल बसों पर इन्हिसार करते थे। जब 26 में जोग्राफियाई सियासी बहरान आया, फ़ज़ाई रास्ते मुतासिर हुए, स्याह रुक गए और गैर मुल्की करेंसी का बहाव कम हो गया। दूसरी तरफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स ने डिस्काउंट पर लग्जरी अशिया फराहम करना शुरू कर दी, जिससे मुकामी लोगों के लिए इतनी दूर जाना बेमानी हो गया। नतीजा ये निकला कि बड़े फैशन ब्रांड्स ने एक के बाद एक अपनी दुकानें बंद करना शुरू कर दी। आज सेल्स स्टाफ घंटों खड़ा रहता है, सिर्फ किसी गाहक के इंतज़ार में, जबकि एयर कंडीशनिंग अब भी इन गलियों को ठंडा रखती है जहां कोई पैदल नहीं चलता। अगर मुज़ाफ़ात में बना एक इतालवी कस्बा कर सकता है, तो दुबई के सबसे पुराने माल का क्या हाल होगा? 1981 में देरा में खुलने वाला अस्त अलगरीर सेंटर पूरे खलीजी खत्ते का पहला जदीद शॉपिंग माल था। 150 नई दुकानें, लग्जरी अपार्टमेंट्स और 5 स्टार होटल्स शामिल किए गए। लेकिन वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता। दुबई की तरक्की जुनूब की तरफ मुंतकिल हो गई और देरा पीछे रह गया। आज देरा ज़्यादातर कम आमदनी वाले तारकिन वतन कारकुनों का इलाका बन चुका है, जबकि पुराने अमीर खरीदार गायब हो चुके हैं। पार्किंग की शदीद कमी ने सियाहों को भी दूर कर दिया। इंतज़ामिया ने के ज़रिए पार्किंग मैनेजमेंट शुरू की और फूड एंड बीवरेज एरिया 40% बढ़ाया, मगर आखिरकार लग्जरी ब्रांड्स की जगह नाइक और सन इंसान जैसे निस्बतन सस्ते ब्रांड्स को जगह देना पड़ी। नतीजतन मुनाफे कम होता गया और अलगरीर सेंटर एक सुनहरी माजी का साया बनकर रह गया। देरा से निकलकर शेख जायद रोड पर आइए, जहां टाइम्स स्क्वायर सेंटर दो बड़े माल्स के दरमियान फंस चुका है। कभी उसकी 95% ऑक्यूपेंसी थी। चिल आउट, आइस लॉन्ज, एडवेंचर एज की और राइप मार्केट जैसे मकामात उसे मशहूर बनाते थे। लेकिन सिर्फ 2 मंजिलें, कोई बड़ा एंकर हाइपर मार्केट ना होना और मॉल ऑफ द एमिरेट्स जैसे देव हैकल माल के करीब होना उसकी कमज़ोरी बन गया। किराए इतने ज़्यादा हुए कि मुकामी ब्रांड्स ने दुकानें बंद कर दीं। आज ये जगह सिर्फ वीकेंड पर चंद क्रॉफ्ट मार्केट्स की वजह से ज़िंदा नज़र आती है, जबकि हफ्ते के बाकी दिन तकरीबन सुनसान रहती है। अब चलते हैं आस्क अरेबियन सेंटर की तरफ, जो तपनियों में मर्दफ की मिडल क्लास फैमिलीज़ के लिए बनाया गया था। 200 स्टोर्स, सिनेमा और इंटरटेनमेंट जोन्स के बावजूद इसके करीब सिटी सेंटर मिर्डीफ और बाद में जैसे जदीद आउटडोर कम्प्लेक्स खुल गए, जिन्होंने नौजवान खरीदारों को अपनी तरफ खींच लिया। अरेबियन सेंटर ना इतना लग्जरी था कि अमीर तबका आए ना इतना सहल के मुकाबला कर सके। बैनुल अक़वामी ब्रांड्स ने मुआहिदे ख़त्म करना शुरू कर दिए, दुकानें खाली होने लगें और खाली शीशों को
اشتہاری اسٹیکر سے چھپایا جانے لگا۔ بڑھتے ہوئے کرایوں کی وجہ سے انتظامیہ نے بجلی بچانے کے لیے لابی کی روشنیاں تک کم کر دیں۔ اب آتے ہیں استسک وافی مالک پر، جو مصری فرانہ کے طرز پر بنایا گیا تھا۔ 1991 میں کھلا میں اس کی توسیع کی گئی۔ کبھی یہاں 350 لگژری اسٹورز، کلیوپاترا سپاس اور ایک شاندار لگژری سوق موجود تھا جہاں دبئی کے شاہی خاندان اور ارب پتی آیا کرتے تھے، لیکن وقت کے ساتھ بند طرز تعمیر اور کم قدرتی روشنی اسے پرانا دکھانے لگی، جبکہ نئے مالز شیشے کی چھتوں اور روشن ڈیزائن کے ساتھ سامنے آ گئے۔ بڑے برانڈز دبئی مال کی فیشن ایونیو منتقل ہو گئے۔ آج وافی مال کا ایک بڑا حصہ وی ایف ایس گلوبل ویزا سینٹر میں تبدیل ہو چکا ہے۔ سنہری فرعونوں کے مجسمے آج بند دکانوں کو خاموشی سے دیکھتے رہتے ہیں۔ جمیرہ بیچ روڈ پر موجود سنسیٹ مال بھی اسی انجام کا شکار ہوا۔ شیشے کی خوبصورت عمارت، سمندر کا نظارہ، آرٹ گیلریاں اور خصوصی بوتیکس، سب کچھ موجود تھا، لیکن انتظامیہ نے کرائے کم نہ کیے اور صرف امیر طبقے پر انحصار کیا۔ باکس پارک، لمر اور گیلریا مال جیسے آؤٹ ڈور مقامات نے نوجوان گاہک اپنی طرف کھینچ لیے۔ بوتکس دیوالیہ ہونے لگے اور آج یہاں صرف چند کیفے باقی رہ گئے ہیں۔ شیخ زاید روڈ پر ہی موجود واس اسمال مڈل کلاس خاندانوں کے لیے بنایا گیا تھا، جہاں ہوم سینٹر، بیبی شاپ، مکس ای مکس اور کرفور جیسے اسٹورز موجود تھے، لیکن 26 میں کرایوں میں 13 سے 22% اضافہ ہوا۔ بین الاقوامی اسکولوں کی فیس 0 سے 65 درہم تک جا پہنچی اور ڈیوا کے بلوں نے لوگوں کو صرف ضروری اخراجات تک محدود کر دیا۔ دوسری طرف امازون اور نون جیسے آن لائن پلیٹ فارمز نے ہوم گڈز مارکیٹ پر قبضہ جما لیا اور ایک ایک کر کے آزاد دکانیں بند ہونے لگیں۔ اب بات ایک ایسے منصوبے کی جو مکمل ہونے سے پہلے ہی دم توڑ گیا۔ میدان ون مال ایمبار سٹی میں دنیا کا سب سے بڑا تجارتی و تفریحی مرکز بنانے کا خواب دیکھا گیا تھا۔ 15 ملین مربع میٹر رقبہ، 1 کلومیٹر لمبی انڈور اس کی سلوپ اور 5 مربع میٹر کا فاؤنٹین سسٹم اس کا حصہ تھے، لیکن تیلمائے کاری کی کمی اور 2026 کے بحران نے منصوبے کو روک دیا۔ آج یہ صرف ایک ادھورا کنکریٹ کا ڈھانچہ ہے جو صحرا کی دھوپ میں خاموش کھڑا ہے، جبکہ ساتھ موجود ڈسٹرکٹ 1 کی لگژری ولاز اب بھی آباد ہیں۔ اور آخر میں سب سے بڑا نام، اسٹرس دبئی مال کی فیشن ایونیو، دنیا کے سب سے بڑے مال کا وہ حصہ جہاں اسٹرس 150 سے زائد عالمی لگژری برانڈز موجود ہیں۔ اس کی کامیابی بڑی حد تک روسی ارب پتیوں اور چینی سیاحوں کے خرچ پر قائم تھی، لیکن 26 کے جغرافیائی سیاسی بحران نے روسی سرمایہ کاری کا بہاؤ محدود کر دیا، جبکہ چینی سیاح بھی کم ہو گئے۔ دوسری طرف خلیجی سرمایہ کار اپنا سرمایہ سعودی عرب کے ویژن 2030 منصوبوں میں منتقل کرنے لگے۔ نتیجہ، گوسٹ فلورز کا باہر ایکویریم اور میوزیکل فاؤنٹین کے پاس سیاہ تصاویر بنوا رہے ہوتے ہیں، مگر اندر فیشن ایونیو میں خاموشی چھائی رہتی ہے۔ لگژری فروخت 35 سے 60% تک گر چکی ہے۔ امار نے برانڈز کو ہدایت دی کہ دکانیں بند نہ کریں اور اوقات کم نہ کریں تاکہ باہر سے سب کچھ معمول کے مطابق نظر آئے، جبکہ اندر ہی اندر اسٹاف اور اسٹاک دونوں کم کیے جا رہے ہیں۔ اگر مجموعی تصویر دیکھی جائے تو انستاً بڑے مالز کا زوال صرف 2026 کے بحران کا نتیجہ نہیں، بلکہ ایک ایسے معاشی ماڈل کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے جو تقریباً مکمل طور پر غیر ملکی سیاحوں پر منحصر تھا، جہاں سب سے بڑا بنانے کی دوڑ میں زمینی حقائق کو نظر انداز کر دیا گیا اور مقامی رہائشیوں کی قوت خرید کو اہمیت نہیں دی گئی۔ جب لگژری مالز خاموش راہداریوں میں بل جائیں اور میگا پروجیکٹ صرف کنکریٹ کے ڈھانچے رہ جائیں، تو یہ ماننا پڑتا ہے کہ دولت اور چمک دمک ہمیشہ اندرونی کمزوریوں کو نہیں چھپا سکتے۔ اب سوال یہ ہے، کیا دبئی خود کو دوبارہ زمینی حقائق کے مطابق ڈھال پائے گا، یا یہ صرف ایک ایسی زنجیر کی پہلی کڑی ہے جو آگے مزید بڑے معاشی بحران کی طرف لے جائے گی؟ اور کیا کوئی ریٹیل معیشت صرف سیاحوں کے عارضی اخراجات پر قائم رہ سکتی ہے، یا اسے آخرکار اپنے ہی شہریوں کی قوت خرید پر انحصار کرنا ہوگا؟